अस्सलाम वालेकुम। मज़ीद नावल्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हाँ बाबा साहब, सच में हम हुरिया के साथ साथ जुनैद शाह के भी गुनहगार हैं। हाँ पुत्र, जाओ अपनी अम्मा साईं से कहो कल जाने की तैयारी करें। जी बाबा साहब। हुरी बच्चे। जी लाला। गुड़िया आप बाहर क्यों नहीं आती? लाला दिल नहीं करता। अच्छा जी, मतलब मेरे घर आने की खुशी नहीं? नहीं नहीं लाला, ऐसी बात नहीं। तो फिर कुछ नहीं लाला। अच्छा एक बात बताओ मुझे जी। गुड़िया तुम क्या चाहती हो? किस बारे में? हारिब शाह से तलाक के बारे में। लाला मुझे नहीं पता मैं क्या चाहती हूँ, मैंने कुछ सोचा ही नहीं, ना कुछ सोचना चाहती हूँ। अच्छा रोना नहीं, ये बताओ पढ़ाई कब शुरू करनी है दोबारा? वो मैंने नहीं सोचा। तो अब सोच लो ना मेरी जान, मैं अपनी हुरी को डॉक्टर बना देखना चाहता हूँ। अच्छा है, इतना खुश्क? अच्छा हंसी दो या गुदी गुदी करूं? हा हा हा। जुनैद शाह की बात पर हुरिया शाह खिलखिला दी। मेरी शहजादी, चलो अब नीचे आओ, कहीं बाहर चलते हैं। जी आई। क्या हारिब शाह हुरिया के लिए कोई अहमियत नहीं रखता था, या दिल में पड़ी गर्द हारिब शाह की मोहब्बत को छुपा गई थी? ओ तो ये बात है। मायदा से हर बात जानकर कामरान को जुनैद शाह पर फ़ख्र सा महसूस हुआ। वैसे मुझे क्या पता लग रहा है क्या कि मेरा बहनोई बड़ा ही आला किस्म का बंदा है। मुझे फ़ख्र है तुम्हारी पसंद पर। थैंक यू कामी मैम। कोई हारिब शाह आपसे मिलने आए हैं। मायदा जो कामरान से जुनैद शाह की बातें कर रही थी, मुलाजिम के हारिब शाह की आमद का बताने पर चौंकी थी, फिर कुछ सोचते हुए बोली थी, भेजो अंदर। जी मैम। हेलो यस यारे मन, फुर्सत मिल गई आपको मुझे याद करने की। मैं समझा आप हवेली जाकर भूल गए हैं कि आपका एक अदद दोस्त भी है। मनान शाह का फ़ोन उठाते जुनैद शाह ने शिकवे शुरू कर चुका था, जबकि वो सुनकर सिर्फ मुस्कुरा रहा था। हा हा हा, मुझे भी कुछ बोलने दे। हंस लो, और क्या कर सकते हो? अच्छा बाकी शिकवे सामने आकर कर ले। तेरी हवेली के बाहर हूँ, साथ अम्मा साईं और बाबा साहब भी हैं, नीचे आ। हारिब शाह क्यों आए हो? मायदी मेरी बात तो सुनो यार, मैं तुम्हारा बेस्ट फ्रेंड हूँ। बस यही दुख है मुझे कि तुम मेरे बेस्ट फ्रेंड हो। मैं इस शख्स को दोस्त समझती रही जो इश्क से नफरत करता रहा। मायदा मैं जानता हूँ मैं गलत हूँ, पर कसम से मैंने कुछ जानबूझकर नहीं किया। एक बार मेरी बात सुन लो, इस दोस्ती की खातिर जो हमारे दरमियान है, ओके बोलो। मायदा, तलाल खान ने अपने मकसद को पाने के लिए मुझे मोहरा बनाया, मुझे जुनैद लाला के खिलाफ गाइड करता रहा। कसम से हर बात से नावाकिफ था। मुझे नहीं पता था वो इतने अच्छे हैं, ना मुझे ये पता था तुम इनसे प्यार करती हो, और यहाँ तक कि मुझे ये भी नहीं पता था वो मेरी हुरी के लाला हैं। मायदा तुम जानती हो जिस लड़की की मोहब्बत में मैं सिसकता था वो कोई और नहीं हुरिया शाह थी, जिसका गम मुझे इंग्लैंड ले गया था। मैं इसी हुरिया शाह के दिल में नफरत का बीज बो दिया है। ओ माय गॉड हारिब, ये क्या कर दिया है तुमने? मायदा मैं अपना सब कुछ तबाह कर चुका हूँ, प्लीज़ मुझसे खफा मत हो। अब देखो मैं खाली हाथ हूँ। हारिब शाह इतना कहता ज़मीन पर बैठकर रो दिया था। हारिब उठो प्लीज़, पहले तुम कहो तुमने मुझे माफ़ कर दिया। हाँ मैंने तुम्हें माफ़ कर दिया, अब उठो यहाँ से प्लीज़। थैंक यू मायदी, थैंक यू सो मच। दुआ करना मेरे लिए, जैसे तुम मान गई हो इसी तरह हुरी को मनाने में भी कामयाब हो जाऊँ। क्या मतलब हारिब? हुरी कहाँ है? वो वापस चली गई है, मुझसे तलाक मांग रहे हैं इसके घर वाले। वाट? हारिब तुम इतनी बड़ी गलती कैसे कर सकते हो? अपने लिए कुआं खोद लिया। हाँ यार, मैं जुनैद लाला से नफरत में इस हद तक गिर गया, अपनी जान अपने पाँव तले रोंद दी। हारिब शाह वो हारा हुआ जवारी था जो सब कुछ जीत कर हार गया था। मायदा जो हारिब शाह को देखकर दुखी हुई थी, दिल में एक इरादा करती कमरे की तरफ चल दी। करीम शाह, हम आज से अपने बेटे की खताओं की माफ़ी मांगने आए हैं, हो सके तो मेरे हारिब शाह को माफ़ कर दें। आपको माफ़ी मांगने की ज़रूरत नहीं वली शाह, हम जानते हैं हारिब के किसी भी अमल में आपका कोई दखल नहीं है। बाकी जो भी हुआ भूल जाएं। खुशी की बात यह है हमारे बच्चे सही सलामत घर लौट आए हैं। वली शाह हारिब शाह की गलती की माफ़ी मांगने आए थे। करीम शाह की बातें सुनकर इनसे काफ़ी मुतासर हुए थे। करीम शाह, अगर आप सच में हमें माफ़ कर दिया है तो हमारी दावत कबूल करें। हमने जुनैद शाह और मनान शाह की वापसी की खुशी में एक छोटा सा जश्न रखा है, हम चाहते हैं आप भी वहाँ पर ज़रूर आएँ। अरे ये भला कोई कहने की बात है, हम ज़रूर जश्न में शरीक करेंगे। करीम शाह की बात पर वली शाह ने इन्हें गले लगाया था। वहाँ बैठे तमाम नफूस खुश हुए थे। किसी में हिम्मत नहीं थी कि हुरिया शाह और हारिब शाह की बात कर पाते।
नए रिश्ते बन रहे थे, पर न जाने पुराने रिश्तों का क्या अंजाम होना था। क्या हुरिया शाह और हारब शाह की जुदाई ने इन रिश्तों को एक बार फिर बखेर देना था, या किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। लाला, हाँ हुरी, लाला मैं हॉस्टल जाना चाहती हूँ, मुझे अपनी पढ़ाई दोबारा शुरू करनी है। जुनेद शाह जो मनान शाह के पास जाने की तैयारी कर रहा था, हुरी की बात पर चौंका था। अच्छा गुड़िया, मैं बाबा साईं से बात करता हूँ, तुम फिक्र ना करो। थैंक यू लाला। चुप पागल, कामरान केस की तारीख मिल चुकी है। तुम परसों मनान शाह और जुनेद शाह के घर वालों के साथ कोर्ट पहुंच जाना। ओके, तुम कहाँ हो? एक हफ्ते से कोई राब्ता नहीं, मैं इंग्लैंड में हूँ। अब सवाल जवाब ना करना। ओके, नहीं करता। ये बताओ कब वापस आ रही हो? सुबह की फ़्लाइट से वापस आ जाऊँगी। मैं जानता हूँ बहुत नाइंसाफ़ी हुई है इसके साथ, इसका हक है नाराज़ होना। मानी, पता नहीं ये नाराज़गी ख़त्म होगी या नहीं। क्या मतलब जेदी? यार हो सकता है हुरिया हारब से तलाक मांग ले, और बाबा साईं का हुक्म है, जो हुरी कहेगी वही होगा। अब इसे कोई कुछ नहीं करेगा। पर यार तलाक, हाँ यार, अब हुरी पर है वो क्या करती है। यारे मन, ये मामला कितना बिगड़ गया ना। हम दोनों के साथ साथ हमारे छोटों को भी सज़ा मिली। हाँ यार, अब क्या कर सकते हैं हम, बाकी जो अल्लाह ने चाहा। मनान शाह और जुनेद शाह जो आपस में बातों में लगे हुए थे, पीछे खड़े हारब शाह को नहीं देख सके। हारब शाह हर बात दिल के खानों में बंद करता आगे बढ़ाया था। हारब, तुम? जी लाला, कैसे हैं जुनेद? लाला, मैं ठीक हूँ, तुम कैसे हो? हारब शाह के मुस्कुराकर हाल पूछता देखकर जुनेद शाह को तसल्ली हुई कि इसने कुछ सुना नहीं। लाला, मुझे बात करनी है आपसे। हाँ हाँ बोलो हारब। लाला, मैं माफ़ी मांगना चाहता हूँ, जो ख़ता मुझसे हुई है, मैं हाथ जोड़कर माफ़ी मांगता हूँ। हारब शाह को हाथ जोड़ता देखकर जुनेद शाह ने इसे गले लगाया था। पागल है तू हारब, मेरे लिए तेरा मुकाम जो कल था वही आज है। तू कल भी मेरा भाई था और आज भी, इसीलिए मुझे शर्मिंदा ना कर यार। पर लाला, कहा ना। एक और बात करनी है आपसे। वो जो मायदा है वो आपसे बहुत मोहब्बत करती है, आपसे नहीं पिछले 7 साल से। क्या? हाँ लाला। क्या हुआ जुनेद, तेरा मुंह क्यों खुल गया इतना? जुनेद, लाला को प्यार हो गया है एक लड़की से। लाला, हैं सच में जेदी? हाँ लाला, मैं सच कह रहा हूँ। हारब जुनेद शाह को आंख मारता भाग गया था। हुरिया बच्चे, अब बताओ गुड़िया, आप क्या चाहती हो? मैं वही करूँगा जो आप चाहेंगी। बाबा साईं? जी बोलो मेरी जान। बाबा साईं, मैं हॉस्टल जाना चाहती हूँ। वो ठीक है बेटा, पर आपने इस रिश्ते के बारे में क्या फ़ैसला किया है? बाबा, मैं हारब के साथ नहीं रहना चाहती। हुरिया इतना कहते कमरे की तरफ बढ़ गई और पीछे करीम शाह को गहरी सोच में छोड़ गई। बाबा साईं, क्या आप हुरी की बात मान लेंगे? हाँ जुनेद शाह, मैं अपनी लाडली को और तकलीफ़ नहीं दे सकता। जैसे आपको ठीक लगे बाबा साईं, हम आपके साथ हैं। क्या वो वक्त आ गया है जब हुरिया शाह का नाम हारब शाह से अलग हो जाना था? क्या किस्मत एक बार फिर दो दिलों को जुदा करने वाली थी? केस की सुनवाई शुरू की जाए। माई लॉर्ड, मेरे मुवक्किल मनान शाह और जुनेद शाह को अगवा किया, इन्हें तशद्दुद का निशाना बनाया गया, वो एक गलत बात की बुनियाद पर। माई लॉर्ड, कमाल साहब को कुछ ज़्यादा ही बोल रहे हैं। ये बात साबित कर सकती हूँ कि तलाल खान के बेटे को मनान शाह ने मारा था। माई लॉर्ड, मिस दिया झूठ बोल रही हैं। इस बात को साबित करने के लिए मैं वली शाह को कटहरे में बुलाने की इजाज़त चाहता हूँ। इजाज़त है? वली शाह तशरीफ़ लाए और हकीकत से सबको रोशना करवाया। जज साहब, आज से 16 बरस पहले तलाल खान का बेटा दिल में सुराख होने की वजह से मर गया था। इसमें मेरे मनान शाह ने नहीं मारा। आप ये रिपोर्ट दे सकते हैं। हारब कब से अंधेरे कमरे में लेटा हुरिया को याद कर रहा था, इसके वापस आने की दुआएं कर रहा था, पर शायद कुछ दवाओं की कबूलियत में देर होती है या कबूल होती ही नहीं। न जाने हारब शाह की दवाओं की कबूलियत थी भी या नहीं। हुरिया शाह ने हारब शाह के पास लौटकर आना था कि नहीं, या जुदाई इनका मुकद्दर थी? जुनेद पुत्र? जी बाबा साईं। पुत्र, अगर तुझे कोई लड़की पसंद है तो बता दे, हमने जिसे पसंद किया है वो तुझे पसंद ना आए। बाबा साईं? बाबा साईं, वो SIS ऑफिसर मायदा जो है वो मुझे अच्छी लगती है, बाकी जैसे आप और भी जान की खुशी हो। ओ मेरे लाल, मैंने और तेरी माँ ने भी वही लड़की पसंद की है तेरे लिए। क्या आहो, बड़ी सोनी बच्ची है, बहुत ही प्यारी बच्ची है। थैंक यू बीजान। चल हट शैतान। अच्छा जुनेद पुत्र, कल हम कर्नल साहब के घर जा रहे हैं, तुम भी तैयार रहना। जी बाबा साईं। मनान पुत्र, तेरी बात हुई जुनेद पुत्र से? अम्मा साईं, किस बारे में? पुत्र, व हुरिया बेटी की वापसी के बारे में। कोई बात नहीं हुई अम्मा साईं, आज करता हूँ बात। हाँ पूछ तो सही, क्या कहते हैं वो लोग? मेरी तो हिम्मत नहीं पड़ती कुछ पूछने की, बड़ी ज़्यादती कर दी है हमने इस बच्ची के साथ। वो नाजू पली बच्ची यहाँ कोहलू के बैल की तरह काम करती, बगैर ज़बान पर कोई शिकवा लाए
پھر بھی حارب شاہ اس پر غموں کے پہاڑ توڑتا رہا۔ ہم بھی کچھ نہیں کہتے تھے، کتنے گناہ گار ہیں ہم اس بچی کے سامنے، اس گھر والوں کے سامنے۔ سچ میں ماں جی بہت زیادتی کی ہے سب نے۔ سب سے بڑی بات، اسے اس بات کی سزا ملی جو اس نے نہیں کیا، نہ جنید شاہ نے۔ حمنان پتر، ہم جانتے ہیں بہت بڑا گناہ ہوا ہے ہم سے، نہ جانے وہ لوگ ہمیں معاف کریں گے بھی یا نہیں۔ ماں جی وہ لوگ تو شاید شکوہ بھی نہ کریں، پر شاید حوریہ اب حارب کے ساتھ رہنے کے لیے راضی نہ ہو۔ ہائے ایسے تو نہ کہہ مانی۔ ماں جی یہ حقیقت ہے، پر مانی میرا حارب کا کیا ہوگا؟ میں نے بڑی چاہ دیکھی ہے اس کی آنکھوں میں حوریہ کے لیے۔ ماں جی آپ دعا کریں نا اللہ پاک سے ان دونوں میں پیدا ہوئی دوریاں ختم ہو جائیں۔ آمین۔ میں ہر وقت دعا کرتی ہوں میرے لال، اللہ پاک میرے بچوں کو ہمیشہ سلامت اور خوش رکھے۔ مائدہ بیٹا بات سنیے۔ جی ماموں، کل کچھ لوگ آ رہے ہیں آپ کو دیکھنے، پلیز تیار رہیے گا کل۔ ماموں مجھے دیکھنے کیوں آ رہے ہیں؟ بیٹا میں نے انہیں آپ کے رشتے کے لیے بلایا ہے، اسی لیے کل تیار رہنا۔ کیا میرا رشتہ نہیں اور میرا پاگل لڑکی پر؟ ماموں بات تو سنیں، کل تیار رہنا تب سنوں گا بات۔ اب جاؤ جا کر ریسٹ کرو۔ جی بابا سائیں آپ نے بلایا؟ ہاں حوری بچے آ جاؤ۔ جی حوری بچے مجھے آپ سے بات کرنی ہے۔ جی بابا سائیں بولے۔ شہزادی کیا آپ سچ میں حارب شاہ سے طلاق لینا چاہتی ہو؟ آپ نے یہ فیصلہ سوچ سمجھ کر کیا ہے؟ بابا سائیں میں نہیں رہ سکتی ان کے ساتھ، پلیز آپ پھر بھی چاہتے ہیں میں طلاق نہ لوں تو ٹھیک ہے، جیسا آپ کو ٹھیک لگے۔ او نہیں نہیں میری دھی رانی، میں تو صرف پوچھ رہا ہوں جو میری لاڈو رانی چاہتی ہے۔ اچھا اب رونا نہیں، جا کر سو جاؤ۔ کل تمہیں بھی ہمارے ساتھ جنید شاہ کے لیے لڑکی دیکھنی چل رہی ہو۔ نہیں بابا سائیں مجھے کہیں نہیں جانا، آپ کل مجھے زہیب لالا کے ساتھ ہاسٹل بھجوا دیں۔ ٹھیک ہے حوریہ بچے، جیسے آپ کی مرضی۔ اب میں جاؤں بابا جی؟ میری جان جائیں، یار من کہاں ہو؟ میری یاد نہیں آئی کیا؟ کس خیالوں میں ہو تم آج کل؟ اب بول بھی پڑو، گونگے کا گڑ کھایا ہوا ہے۔ ہا آج تمہارے اندر میرے والا جن کہاں سے آیا مانی؟ آج تو تم نے میرا ریکارڈ بھی توڑ دیا ہے اپنی سوالوں کی سپیڈ میں۔ میں بکھلا گیا تھا۔ ہا بیٹا اب پتہ چلا، میں بھی ایسے ہی سوچ میں پڑ جاتا ہوں، کون سے سوال کا جواب دوں۔ منان شاہ اور سوچ ناممکن۔ کیوں مجھے سوچنا منع ہے کیا؟ نہیں جانو، آپ کی سوچ پر میرا پہرا ہے بس مجھے سوچا کر۔ اچھا اب بتا کہاں ہو؟ اوکے میں باہر ہوں، آجا کچھ کھانے چلے۔ مانی تو کہاں ہے؟ میں تیری حویلی کے باہر، اونچا سوننے لگا ہے کیا؟ آیا کمینے، کہ جلدی آ۔ کامی کامران، کامی کیا ہو گیا مائدہ؟ مجھے باتھ روم تو سکون سے کرنے دیتی، کون سا طوفان آ گیا ہے جو زلزلے کی طرح نازل ہو گئی ہو؟ یہاں میری زندگی داؤ پر لگی ہے اور تمہیں باتھ روم جانے کی پڑی ہے۔ تم طوفان کی بات کرتی ہو، دیکھنا اب سیلاب آ جانا ہے کل۔ میں نے رو کر زمین سر پر اٹھا لینی ہے۔ مائدہ زمین نہیں آسمان سر پر اٹھاتے ہیں۔ تم ہنس رہے ہو، کتنے کمینے بھائی ہو تم، بلکہ بھائی ہی کے نام پر دھبا ہو۔ توبہ چپ کر جا۔ اب اصل بات بتا کیا ہوا ہے؟ کل مجھے لڑکے والے دیکھنے آ رہے ہیں۔ واہ یہ تو خوشی کی بات ہے مائدہ، نام کی بلا ٹلنے والی ہے۔ کامی مائدہ پاس پڑا جگ لیے کامی کے پیچھے بھاگی تھی، جو مائدہ کو بلانے کے دروازے کے پاس جا کھڑا ہوا تھا۔ میں تمہارا خون کر دوں گی، تم سب جانتے ہو، پھر بھی میرے زخموں پر نمک چھڑک رہے ہو۔ اچھا یہ جگ رکھو، پھر ایک دھماکہ خیز خبر بتاتا ہوں۔ نہیں تم ایسے ہی بولو۔ ارے رکھو نا پھر بتاتا ہوں۔ اچھا رکھ رہی ہوں، بولو مرو۔ کل جو رشتہ آ رہا ہے وہ کسی اور کا نہیں جنید شاہ کا ہے۔ کیا ہوا؟ شرم کر لڑکی، رشتے پر اتنا خوش ہو رہی ہے، چل دفعہ ہو۔ اب تو میں چلی کل کی تیاری کرنے۔ توبہ کیا طوفان لڑکی ہے، ہر بات پر چیختی ہے۔ اللہ بچائے جنید شاہ کے کانوں کو۔ مائدہ کے چلانے پر کامران کانوں پر ہاتھ رکھتا بولا تھا، کیسی ہیں آپ؟ جی میں بالکل ٹھیک ہوں، ویسے آپ میرا حال پوچھ سکتی ہیں، میں بتا دوں گا۔ جی بتائیں کیسے ہیں آپ؟ میں بھی ٹھیک ہوں، پر آپ کو دیکھ کر نہیں لگتا کہ آپ ٹھیک ہیں۔ آئی تھنک میں آپ کو پسند نہیں آیا، میں چلتا ہوں، آپ بیزی ہیں۔ نہیں جنید شاہ اب دور مت جانا پلیز، مجھے آپ پسند ہے، بلکہ پسند تو چھوٹا لفظ ہے، عشق ہیں آپ۔ جنید شاہ کا نشانہ صحیح لگا تھا۔ مائدہ بغیر بریک کے اپنے دل کا حال بیان کر گئی تھی۔ اچھا جی شکریہ، یہی سننا تھا، اسی لیے ڈرامہ کیا تھا۔ کیا؟ اف لڑکی، آہستہ کان پھاڑو گی کیا؟ آپ نا بہت بڑے ڈرامے باز ہے۔ شادی ہو جانے دو،
پھر ڈرامے باز کا مطلب بتاؤں گا۔ توبہ آپ بھی نہ، مائدہ بری طرح شرماتی اندر کی طرف بھاگی تھی۔ پیچھے کھڑا جنید شاہ اپنے دل کے دروازے مائدہ کے لیے واق کر چکا تھا۔ کہانی کے دو کردار ملنے جا رہے تھے۔ مائدہ کی محبت سرخرو ہونے والی تھی۔ حوری گڑیا جی بی جان، میری جان اکیلی کیوں بیٹھی ہو اس اندھیرے میں؟ بی جان یہ اندھیرا تو اب مقدر بن چکا ہے نا میری دھی، ایسا نہیں کہتا وہ رب سونا ناراض ہوتا ہے۔ بی جان مجھ سے تو سب روٹھ گئے ہیں۔ حوری کیا فضول بولے جا رہی ہو، اندر چل، تیری پسند کا حلوہ بنایا ہے، چل آ کے کھا لے، پھر نہ جانے کس دن آئے گی۔ او میری پیاری بی جان، میں کون سا ہمیشہ کے لیے شہر جا رہی ہوں، ہر ہفتے آیا کروں گی آپ کے ہاتھ کا حلوہ کھانے۔ اچھا چل اب زیادہ مسکا نہ مار۔ اچھا جی چلیے میں حلوہ دے، مجھے بڑے زوروں کی بھوک لگی ہے۔ شاہ بیگم چاہ کر بھی حوریہ سے طلاق نہ لینے کی بات نہیں کر سکتی۔ اس کے چہرے پر چھایا کرب دیکھ کر ان کے لفظوں کو زبان نہیں ملی۔ یہ کیسی چال تھی قسمت کی، کیا قسمت میں ان کے لیے ہجر لکھا تھا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جنید لالا آپ کیسے ہیں؟ یہ مٹھائی دینے آیا تھا، تیرے لالا کے کان کھینچنے آیا تھا، کمینے کو کہا تھا میرے ساتھ چل پر نہیں گیا۔ لالا پر کہاں، اور یہ مٹھائی کس چیز کی؟ ابے گدھے، یہ میرا رشتہ پکے ہونے کی مٹھائی ہے، اور تیرے لالا کو کل میرے ساتھ مائدہ کے گھر نہیں کیا اس لیے اس کے کان کھینچنے ہیں۔ کیا واقعی لالا آپ کا رشتہ مائدی سے طے ہوا ہے؟ بہت بہت مبارک ہو لالا، بہت خوشی ہوئی جان کر، آخر کسی کو تو اس کی محبت ملی۔ شکریہ حارب شاہ۔ لالا خوش ہیں؟ لالا ایک بات پوچھوں؟ ہاں ضرور لالا۔ وہ کیا؟ وہ حارب بول۔ نہیں کچھ نہیں، آپ بیٹھے، میں مانی لالا کو بلاتا ہوں۔ اوکے حارب، میں جانتا ہوں تیرا ادھورا پر میں شاید کوئی جواب نہیں دے سکا تیری بات کا۔ جنید شاہ حارب کو جاتا دیکھ کر سوچ رہا تھا، مبارک ہو مائدی، خیر مبارک، تمہیں پتہ ہے میں بہت خوش ہوں، تمہیں دیکھ کر تمہارا وصل ضائع نہیں گیا مائدی۔ ہاں حارب تم ٹھیک کہہ رہے ہو، پر حارب محبت تم نے بھی کی تھی نا، دیار یار میں وصال کاٹنے تم بھی گئے تھے، تو تمہارا وصال ضائع جا سکتا ہے؟ تمہاری حوری سے بے پناہ محبت کی گواہ ہوں میں، تمہیں تڑپتا دیکھا ہے میں نے، تم اتنی جلدی کیسے ہار سکتے ہو حارب؟ مائدی مجھے حوری سے محبت تھی نہیں، آج بھی ہے، وہ میری رگ رگ میں سمائی ہوئی ہے، پر یار دیکھو میں خالی ہو چکا ہوں، کچھ نہیں بچا میرے پاس۔ تم بتاؤ میں کیسے ہار نہ مانوں، نہ جانے قسمت کیا فیصلہ کرے گی ہمارا، پر میں نے سوچ لیا ہے اگر اس بار قسمت نے مجھے دغا دیا تو میں زندگی کو دغا دینے میں ایک لمحہ ضائع نہیں کروں گا۔ کیا بکواس کر رہے ہو حارب؟ ٹھیک کہہ رہا ہوں مائدہ، باقی میں چلتا ہوں، اپنا خیال رکھنا۔ اللہ پاک، یہ کیا کر دیا پاگل لڑکا، مجھے جلد از جلد کچھ کرنا پڑے گا اس سے پہلے کہ خود کو کچھ کر لے۔ بولو کیا بات ہے؟ کریم شاہ اتنے پریشان کیوں ہیں؟ ولی شاہ ایک گزارش لے کر حاضر ہوا ہوں، امید ہے کہ آپ مجھے سمجھیں گے۔ بولو کریم شاہ کیا ہوا ہے؟ یہ کس چیز کے کاغذ ہیں؟ ولی شاہ، حوریہ اور حارب شاہ کی طلاق کے کاغذ ہیں کیا؟ پر کریم شاہ، ولی شاہ میں اس وقت بے حد مجبور ہوں، میری درخواست ہے کہ آپ مجھ سے کچھ مت پوچھیں اور حارب بیٹے سے کہیں وہ حوریہ کو طلاق دے دے۔ کریم شاہ ہاتھ جوڑے اٹھ کھڑے ہوئے تھے، کبھی کبھی اولاد بھی کیسے کیسے امتحان لیتی ہے۔ بابا صاحب یہ کیا ہے، آپ نے کیا بات کی ہے کریم انکل سے؟ حارب شاہ تمہارے کرتوت ہی ایسے تھے کہ میں کوئی بات نہیں کر پایا، مجھے یہ دکھ رہا ہے وہ بے قصور ہوتے ہوئے بھی مجھ سے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگ رہا ہے، جبکہ ہم گناہ گار ہوتے ہوئے بھی ایک بار معافی کے لیے لفظ نہیں چن سکے۔ بابا صاحب پلیز آپ بات کریں ان سے، میں نہیں رہ سکتا حوری کے بغیر، مر جاؤں گا میں۔ حارب شاہ یہ تمہارا ہی کھودا ہوا کنواں ہے جس میں تم اپنے ساتھ ساتھ ہمیں بھی لے ڈوبے ہو، اب فضول بحث کا کوئی فائدہ نہیں، ان پیپر پر سائن کر دو اور بچی کو اس رشتے سے نجات دے دو۔ ولی شاہ حارب کو لان تان کرتے کمرے کی طرف بڑھ گئے تھے، جبکہ پیچھے کھڑا حارب شاہ منان شاہ کے قدموں سے لپٹا التجا کر رہا تھا۔ لالا اسے کہو ایسا مت کرے میرے ساتھ، آپ کا حارب مر جائے گا اس کے بغیر، حارب سنبھالو خود کو میری جان۔ حارب شاہ کو یوں تڑپتا دیکھ کر منان شاہ کا دل پھٹ رہا تھا۔ لالا پلیز جنید لالا سے بات کریں، انہیں کہیں حوری سے بات، میں اسے کچھ نہیں کہوں گا، کبھی نہیں، جو کہے گی وہی کروں گا، اپنی ہر غلطی کا ازالہ کروں گا، پر اسے کہیں طلاق نہ لے مجھ سے، اس نے مجھے سزا دینی ہے، مجھ سے دور رہ لے جتنی دیر چاہے، مجھے ایسے چھوڑے مت، مر جاؤں گا اس کے بغیر، پلیز لالا کچھ کریں۔ حارب شاہ مسلسل گڑ گڑاتا منان شاہ کے قدموں میں جھول گیا تھا۔ محبت نے حارب شاہ کو کیا سے کیا بنا دیا تھا، اب کیا ہونے والا تھا؟ کیا حارب شاہ کی محبت یہ بازی ہارنے والی تھی، یا پھر مائدہ کے سامنے کہے
आगे अपने अल्फाजों को पूरा करने वाला था। क्या जिंदगी की दौड़ छूटने वाली थी हारब शाह के हाथ से? बचाओ मुझे हुरिया, हुरिया उठो, क्या हुआ तुम्हें? मैं कहाँ हूँ, दूर हो जाओ, तुम खा जाओगी मुझे। हुरिया, हुरिया होश कर यार, मैं नाइला हूँ, तुम कोई ख्वाब देखा है बुरा, पानी पी लो। हुरिया, तुम ठीक हो अब? हाँ मैं ठीक हूँ, सॉरी तुम्हें तंग किया। कोई बात नहीं, अब रेस्ट करो, जिस दिन से आई हो ऐसे ही रोज़ उठ जाती हो। क्या बात है हुरिया, क्यों इतनी परेशान हो और खिंची खिंची सी रहती हो? कुछ नहीं यार, सो जाओ, ज़रा तहज्जुद पढ़ लूँ। ओके डॉक्टर साहब, क्या हुआ? इसे 8 घंटे हो गए, अब तक होश क्यों नहीं आया? मनान शाह, इनका नर्वस ब्रेक डाउन हुआ है, फ़िलहाल इनकी हालत ख़तरे में है, प्लीज़ दुआ करें। डॉक्टर, हारब ठीक तो है ना? जी मनान शाह, किसी ज़हनी दबाव की वजह से इनके साथ ऐसे हुआ है, बाकी आप दुआ करें। मेरे दिल में जो किसी अपने खोने का वसवसा है, इसे दूर कर दे मेरे मौला। मेरे अपनों को हिफ्ज़ व ईमान में रखना, इनकी हिफाजत करना, इन पर आने वाली मुसीबत और तकलीफ़ को टाल दे मेरे मौला। मेरे मौला रहम कर दे, मेरे मौला रहम कर दे। हुरिया जाए नमाज पर बैठी रो रो कर अपनों की खैरियत की दुआ मांग रही थी, या शायद किसी बहुत अपने की जिसका अंदाज़ा इसे नहीं था। क्या हारब शाह की मोहब्बत इसके अंदर तक समाई थी? इसकी तकलीफ दूर बैठी हुरिया को तड़पा दिया था। जी कैसा अंदाज था मोहब्बत का। खैरियत, इतना दिल कर रहा है मुझे देखने का, सुबह का भी इंतज़ार नहीं हुआ। ही बड़ी ही खुश फहमी है मोहतरमा को। नहीं मैडम, ये खुश फहमी नहीं, ये तो मोहब्बत है। चलें अब बात सुने, जिसके लिए आपको बुलाया है। क्या मतलब? इस टाइम तुमने मुझे अपनी मोहब्बत के इकरार के लिए नहीं बुलाया क्या? तौबा, इतनी बड़ी खुशफहमी। अच्छा जुनेद, अब प्लीज़ सीरियस होकर मेरी बात सुने। जी बोलें जुनेद, ये डायरी आप किसी तरह हुरिया तक पहुंचा दें, हो सकता है इसे पढ़कर इनका टूटता हुआ रिश्ता बच जाए। मायदा, इस डायरी में क्या है? जुनेद, इस डायरी में हारब शाह की छुपी हुई मोहब्बत है जो सिर्फ हुरिया के लिए है। क्या? हाँ, ये डायरी जुनेद शाह की मोहब्बत की गवाह है, इसे दियारे यार में काटे गए वसाल की गवाह है। ये तुम्हें कहाँ से मिली? जुनेद, मुझे इंग्लैंड में हारब के फ्लैट से मिली थी। पर मायदा, अब इसका कोई फ़ायदा नहीं, हारब शाह तक तलाक का नोटिस पहुंच चुका है। क्या? हाँ यार, कल बाबा साहब गए थे, दे आए हैं नोटिस, क्योंकि हुरी ने साफ कह दिया है वो हारब के साथ नहीं रहेगी। हारब, कहाँ जा रहे हो?